बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं आपका मेज़बान डॉक्टर महबूब अली सुब्ज़ी और आप देख रहे हैं मेरा डिजिटल चैनल। नाज़रीन, पाकिस्तान ने हिंदुस्तान के कल होने वाले फैसलों के बाद आज कौमी सलामती कमेटी के इजलास में कई अहम फैसले किए हैं। जी हाँ नाज़रीन, गुज़िश्ता रोज़ हिंदुस्तान ने पाकिस्तान के हवाले से जितने फैसले किए थे तो पाकिस्तान की कौमी सलामती कमेटी ने आज उससे कई सख्त फैसले किए हैं। सबसे पहले पाकिस्तान ने यह फैसला किया है कि फौरी तौर पर वाघा बॉर्डर को बंद किया जाएगा। यानी वाघा बॉर्डर के तहत जो पाकिस्तान और हिंदुस्तान के एक ज़मीनी आमदोरफ्त का रास्ता होता था, बल्कि अभी भी वो रास्ता मौजूद है, तो उसको फौरी तौर पर बंद करने का फ़ैसला किया गया है। यानी आज से ही वाघा बॉर्डर जो है वो बंद रहेगा और उस पर किसी किस्म की आमदोरफ्त जो है वो नहीं होगी। साथ में ये भी फैसला किया गया है कि जो पाकिस्तान की फ़िज़ाई हदूद है, जो कि इससे पहले हिंदुस्तान से मुख्तलिफ जहाज़ जो ऑपरेट होते थे वो पाकिस्तान की फ़िज़ाई हदूद इस्तेमाल किया करते थे, तो अब ये भी फैसला किया गया है कि कोई भी हवाई जहाज़ पाकिस्तान की फ़िज़ाई हदूद को इस्तेमाल करके हिंदुस्तान नहीं जाएगा। जी हाँ नाज़रीन, पाकिस्तान ने अपनी फ़िज़ाई हदूद जो है वो हिंदुस्तान के लिए फौरी तौर पर जो है वो बंद कर दिए हैं। पाकिस्तान ने यह भी ऐलान कर दिया है कि हिंदुस्तान ने जो गुज़िश्ता रोज़ एक एलामिया जारी किया था कि जिसके तहत पाकिस्तान और हिंदुस्तान के दरमियान इंडस वाटर ट्रीटी जो कि 1960 में पाकिस्तान और हिंदुस्तान के दरमियान जो मुख्तलिफ दरियाओं के हवाले से एक मुआहिदा तय पाया था, जिसमें 3 दरियाओं का पानी जो है वो पाकिस्तान को दिया गया था। उस मुआहिदे को ख़त्म करने के ऐलान के बाद पाकिस्तान ने यह ऐलान किया है कि अगर हिंदुस्तान ने पाकिस्तान का पानी रोका तो इसको ऐलाने जंग समझा जाएगा। जी हाँ नाज़रीन, पाकिस्तान ने यह ऐलान किया है कि सिंतास मुआहिदा जो कि 1960 में पाकिस्तान और हिंदुस्तान के दरमियान जो है आलमी बैंक के सालिसी में कायम किया गया था, ये मुआहिदा तय हुआ था, तो अब इस मुआहिदे को हिंदुस्तान यकतरफा तौर पर नहीं तोड़ सकता। तमाम पाकिस्तान ने यह ज़रूर कहा है कि पाकिस्तान के पास भी यह हक़ मौजूद है कि पाकिस्तान शिमला मुआहिदा और पाकिस्तान हिंदुस्तान के दरमियान जो दीगर 2 तरफ़ा मुआहिदे हुए हैं, पाकिस्तान उनको ख़त्म करने का हक़ महफूज रखता है। पाकिस्तान ने फौरी तौर पर ये मुआहिदे ख़त्म तो नहीं किए हैं, लेकिन पाकिस्तान ने यह कहा है कि पाकिस्तान जो है इन तमाम मुआहिदों को ख़त्म करने का हक़ महफूज रखता है। नाज़रीन, अब से थोड़ी देर पहले जब कौमी सलामती कमेटी का इजलास हुआ तो इस इजलास में वज़ीर-ए-आज़म की सदारत में होने वाले इजलास में आला फ़ौजी व सिविल हुक्काम जो थे इसमें शरीक थे, जहाँ उसमें नायब वज़ीर-ए-आज़म इसहाक़ डार, वफ़ाक़ी वज़ीर दिफ़ा ख्वाजा आसिफ, वफ़ाक़ी वज़ीर क़ानून, वफ़ाक़ी वज़ीर इत्तलाआत, पाकिस्तान के वफ़ाक़ी हुकूमत के काबीना के अहम अरकान। इस तरीके से अगर हम फ़ौजी हुकाम की बात करें तो चेयरमैन जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी साहिर शमशाद, पाकिस्तान के आर्मी चीफ हाफिज़ मुनीर और इस तरीके से पाकिस्तान के बर्री और बहरी अफवाज के सरबराह और दीगर अहम हुकाम जो थे वो भी मौजूद थे। यानी आप इस वक्त नाज़रीन अंदाज़ा लगाए कि सूरत हाल इंतहाई टेंस हो गई है और जहाँ पर हिंदुस्तान ने गुज़िश्ता रोज़ पाकिस्तान के ख़िलाफ़ कई इक़दाम उठाने का ऐलान किया था, तो उसके जवाब में पाकिस्तान ने भी कई इक़दाम उठाने का ऐलान किया है। आज के सलामी में पाकिस्तान ने यह भी ऐलान किया है कि हिंदुस्तान जो है वो यूनाइटेड नेशन की 1948 की उन करारदादों पर अमल दरामद करे जो कि पाकिस्तान के हवाले से, जो कि कश्मीर के हवाले से अक़वाम मुत्तहिदा के UN रेजोल्यूशन में जो करारदादें पास हुई थी उसमें कहा गया था कि कश्मीरियों को हक़ इस्तिस्वाब राय दिया जाएगा। बिल्कुल कश्मीरियों को यह हक़ दिया जाएगा कि वो अपने मुस्तक़बिल का फ़ैसला ख़ुद करे कि आया वो पाकिस्तान के साथ शामिल होना चाहते हैं या हिंदुस्तान के साथ शामिल होना चाहते हैं या वो कोई और ऑप्शन लेना चाहते हैं। तो पाकिस्तान ने एक दफ़ा फिर हिंदुस्तान को याद दहानी करा दी कि अक़वाम मुत्तहिदा की जो करारदादी कश्मीर के हवाले से मंजूर हो गई है, तो उस हवाले से जो है वो उन करारदादों पर अमल दरामद यकीनी बनाए। साथ में नाज़रीन पाकिस्तान ने यह भी फैसला किया है कि इस वक्त पाकिस्तान में जो हिंदुस्तानी शहरी मौजूद है उनको 48 घंटे के अंदर अंदर पाकिस्तान छोड़ने का हुक्म दिया गया है। जी हाँ नाज़रीन, जिस तरह कल हिंदुस्तान ने पाकिस्तान के शहरों के हवाले से एक अनाउंसमेंट की थी, तो आज पाकिस्तान ने उसके जवाब में भी एक भरपूर जवाब दिया है और पाकिस्तान ने कहा है कि 48 घंटे के अंदर अंदर हिंदुस्तान के वो शहरी जो कि पाकिस्तान में इस वक्त वीज़े पर यानी बाकायदा परमिशन पर मौजूद है, तो उनको हिदायत जारी कर दी गई है कि वो 48 घंटे के अंदर अंदर पाकिस्तान की हदूद जो है वो छोड़ दें। साथ ही पाकिस्तान ने उनको ये भी कहा है
کہ اگر ہندوستان نے کسی قسم کی بھی دراندازی کرنے کی کوشش کی، کسی قسم کی کوئی کارروائی کرنے کی کوشش کی، تو اس کا بھرپور جواب دیا جائے گا۔ پاکستان نے یہ بھی کہا ہے کہ پاکستان کا میزائل سسٹم، پاکستان کا دفاعی نظام، پاکستان کا جو منیمم ڈیٹرنس ہے وہ اس لیے بنایا گیا ہے کہ کل کو اگر ہندوستان پاکستان کے خلاف کوئی بھی کارروائی کرنے کا سوچتا بھی ہے تو ان کے خلاف بھرپور کارروائی کی جائے گی۔ پاکستان نے ہندوستان کو یہ بھی یاد دلایا ہے کہ جس طرح آج سے چند سال قبل جب ہندوستان نے پاکستان میں کارروائی کرنے کی ایک ناکام کوشش کی تھی، تو پاکستان نے ہندوستان کے 2 جٹ جہاز جو تھے وہ گرائے تھے، ابھینندن کو گرفتار کیا گیا تھا، اور پاکستان نے پھر ابھینندن کو یہاں پر چائے پلائی تھی اور پھر وہ ہندوستان کے حوالے کیا تھا۔ تاہم پاکستان نے کہا کہ اگر اس دفعہ ہندوستان نے اس قسم کی کوئی کارروائی کی تو اس دفعہ ان کو چائے نہیں پلائی جائے گی، بلکہ ان کو گرفتار کیا جائے گا اور ان کو یہاں پر جیلوں میں رکھا جائے گا۔ پاکستان نے یہ بھی کہا ہے کہ اگر ہندوستان نے کارروائی کی تو ہندوستان کو دندان شکن جو ہے وہ جواب دیا جائے گا۔ ناظرین، بہت سخت جواب جو ہے پاکستان کی طرف سے آیا ہے۔ پاکستان کی اس وقت جو قومی سلامتی کمیٹی کا اجلاس ہوا ہے تو اس کے بعد یہی توقع کی جا رہی تھی کہ جس طرح ہندوستان کا کل کا لہجہ تھا تو توقع یہ کی جاتی کہ پاکستان بھی اسی طریقے سے ان کو جواب دے گا۔ وہ کہ ابتدائی طور پر جب ہندوستان میں ہندوستانی مقبوضہ کشمیر میں، وہ کشمیر جو کہ جس پر ہندوستان نے قبضہ کیا ہوا ہے، وہاں پر دہشت گردی کے واقعات ہوئے تو پاکستان کی جو وزارت خارجہ ہے وہاں سے فوری طور پر ان حملوں کی بھرپور طریقے سے مذمت کی گئی تھی اور کہا گیا تھا کہ دہشت گردی کسی بھی ملک میں ہو سکتی ہے، لیکن یہ ضروری نہیں ہے کہ دہشت گردوں کو ریاست کی سپورٹ بھی حاصل ہو۔ تاہم اس کے باوجود بھی اگر ہندوستان جو ہے وہ تمام الزامات پاکستان پر لگاتا ہے یا پاکستان کے خلاف کسی قسم کی کارروائی کا فیصلہ کرتا ہے یا سوچتا بھی ہے تو پاکستان اس کا بھرپور جواب دینے کا صلاحیت بھی پاکستان رکھتا ہے اور یقیناً پاکستان جواب بھی دے گا۔ ناظرین، اس حوالے سے عالمی میڈیا پر جو خبریں آ رہی ہے، دنیا بھر کے جو عالمی سربراہانی مملکت ہے، جو وزرائے اعظم ہے، جو صدور ہے، جو دیگر لیڈرشپ ہے، وہ پاکستان اور ہندوستان دونوں کو یہ مشورے دے رہے ہیں کہ اپنے ٹینشن کو منیمم لیول پر لے کر آئے اور بات چیت شروع کرے۔ لیکن آپ کو یاد ہوگا ناظرین کہ بات چیت تو بہت دور کی بات ہے۔ گزشتہ کئی سالوں سے ہندوستان جو ہے وہ پاکستان کے ساتھ کرکٹ سمیت جو کرکٹ کے دیگر سرگرمیاں ہیں ان کو انہوں نے ختم کر دیا ہے، یہاں تک کہ پاکستان میں جو حالیہ چیمپئنز ٹرافی بھی ہوئی تھی تو اس میں بھی ہندوستان نے اپنی ٹیم کو بھیجنے سے انکار کیا تھا۔ تو گویا ہندوستان جو ہے وہ اس بات پر اطلاع ہوا ہے کہ انہوں نے تمام معاملات، چاہے وہ تجارت ہو، چاہے وہ کھیل ہو، چاہے وہ کلچر ہو، ان تمام معاملات کو انہوں نے پولیٹیسائز کر دیا ہے۔ اور یہ بھی ناظرین حیرانی کی بات یہ ہے کہ اس وقت مقبوضہ کشمیر میں ہندوستان کے 7 لاکھ سے بھی زیادہ فوجی جو ہے وہ برسر پیکار ہے۔ ایسے میں کوئی کیوں کر اور کیسے کارروائی کر سکتا ہے؟ اس لیے پاکستان کا تو یہی کہنا ہے کہ یہ واقعات جو ہے یہ ایک فالس فلیگ آپریشن ہوا ہے، یہ واقعات ہندوستان نے خود کیے ہیں تاکہ پاکستان کو بدنام کیا جائے، تاکہ جو نہتے کشمیریوں کی تحریک آزادی کی جو تحریک ہے اس کو بدنام کیا جائے اور عالمی دنیا پر پاکستان کے خلاف ایک منظم اور مضموم جو ایک کارروائی ہے، ایک جو تحریک ہے اس کا آغاز کیا جائے۔ لیکن پاکستان کا میڈیا، پاکستان کے لوگ، پاکستان کی حکومت اس کا بھرپور جواب دے رہے ہیں اور پاکستانیوں کا یہی کہنا ہے کہ یہ پہلی دفعہ نہیں ہوا ہے کہ ہندوستان جو ہے اس قسم کی کارروائیاں کر رہا ہے۔ ہمیں امید ہے ناظرین کہ جس طریقے سے ہندوستان پاکستان کے خلاف جو ہے ایک بھرپور کارروائی کا سوچ رہا ہے تو پاکستان جو ہے وہ کسی بھی طور پر کمزور نہیں ہے۔ پاکستان کی میزائل ٹیکنالوجی، پاکستان ایک ایٹمی قوت ہے اور پاکستان ایک کمزور ملک نہیں ہے، اس لیے ہندوستان جو ہے وہ ایک دفعہ نہیں، 100 دفعہ نہیں، بلکہ 1 لاکھ دفعہ سوچے گا کہ وہ پاکستان کے خلاف کوئی بھی ایکشن لے یا کوئی بھی کارروائی کرے۔ اگر پروگرام تک میزبان ڈاکٹر محبوب علی صوبائی کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔